अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तला सिकंदर और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज मुलाकात का दिन है। इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। एक तरफ वो स्ट्रीट मूवमेंट कर रही हैं, लोग उन्हें सपोर्ट भी कर रहे हैं। मियाँ वाली उनका जाना हुआ, जहां पुलिस ने उन्हें रोका, कुछ गिरफ्तारियां भी हुईं। इस वक्त वो अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। मीडिया से उन्होंने गुफ्तगू की है और कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर उन्होंने बात की है। एक तो उन्होंने ये बता दिया कि लोग जिस तरह निकले हैं KPK के अंदर, KPK की आवाम ने, आप ये समझ लें कि हक़ अदा किया है इमरान खान का सपोर्टर होने का। वैसे भी KPK के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की डोमिनेशन है। मोर देन 90%, आई वुड से कि मोर देन 95% जो अवाम है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है। वो इमरान खान को सपोर्ट करती है। इमरान खान की आज़ादी के लिए, इमरान खान की ज़मानत के लिए KPK के जो लोग हैं वही बाहर निकलते हैं। और कल का दिन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। इस वक्त जो जलसे की तैयारियां हैं जो कि पेशावर में होना है, उसकी तैयारियां अरूज पर हैं। काफ़िले निकल पड़े हैं और इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाहे अमल क्या होगा, इस हवाले से भी हम बात करेंगे आज के इसी ब्लॉग में। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। इस वक्त इमरान खान साहब की बहनें अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं। मुलाकात होगी या नहीं, इस बात का आपको भी पता है, मुझे भी पता है, लेकिन अभी एक रास्ता बन रहा है, एक रास्ता क्रिएट हो रहा है कि मुलाकात हो सकती है और हो सकता है इमरान खान की ज़मानत भी हो जाए। क्योंकि दूसरी तरफ जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं दो, पीपल्स पार्टी और नून लीग और मोहसिन नकवी का वो बयान, उस वजह से काफ़ी ज़्यादा हलचल मच गई है इस वक्त पूरे मुल्क में ही। जो उन्होंने कहा था कि हमारा जो सिस्टम है वो कोलैप्स कर गया है, मियाँ साहब भी नाराज़ हो गए, बिलावल भी अपनी फड़ें मार रहे हैं। तो उस वजह से काफ़ी ज़्यादा आप ये समझ लें कि कंट्रोवर्सी हो गई है, काफ़ी ज़्यादा इंतशार फैल गया है। अब इनके आपस में ताल्लुकात ठीक नहीं हैं। अब ये एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, एक दूसरे को गालियाँ निकाल रहे हैं और इनके पास कोई हल नहीं है। ये इस वक्त जिन मुश्किलात में मुल्क है, इस मुल्क को कैसे इन मुश्किलात से बाहर निकालना है, इनके पास कोई हल नहीं है। और एक तरफ कश्मीरी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, वो भी हार मानने को तैयार नहीं है। इधर अलीमा खानम साहबा स्ट्रीट मूवमेंट कर रही हैं, कल पेशावर में जलसा होना है। तो इनको अब समझ नहीं आ रही कि हमें करना क्या चाहिए। तो आखिरी हल सिर्फ इमरान खान ही है। आपने जो मैंडेट चोरी किया है वो उसे वापस करें। मुझे यह लग रहा है कि ये वाली जो हुकूमत है, पहले तो ये 5 साल मुकम्मल करेगी और ये पहले प्राइम मिनिस्टर होंगे शहबाज लैला, जो अपना 5 साल टेन्योर कंप्लीट करेंगे। क्योंकि जूते पॉलिश करने में इनका कोई मुकाबला ही नहीं है, चाहे वो फील्ड मार्शल के करने हों, डोनाल्ड ट्रंप के करने हों। और एक मुझे वो वाक़या याद आ गया, जब ये एक बार मलेशिया गए थे, मुझे नहीं पता किसी दौरे पे गए थे। वहाँ पर ये इकबाल का शेर पढ़ते हैं और उसकी ट्रांसलेशन करते हैं इंग्लिश में। आप यकीन करें कि मलेशिया, आप उनका इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, उनकी आप इकॉनमी देखें, ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एशिया में इस वक्त वन ऑफ द, आप ये समझ लें कि जो टॉप इकॉनमी है उनमें से एक है मलेशिया भी। वहाँ पर उनको सिखा रहे हैं, इकबाल का वो शेर सिखा रहे हैं। अभी वो शेर भी मेरे जहन से निकल गया है और उसकी ट्रांसलेशन कर रहे हैं। उनको बता रहे हैं कि हमारी जो इकॉनमी है, एक तरफ हमारा सिस्टम कोलैप्स कर गया है, हमारी जो खारजा पॉलिसी है वो आपके सामने है। ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हैं और अफ़गानिस्तान के साथ हमारे जो पड़ोसी ममालिक हैं और चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हैं। दूसरी तरफ ये लेक्चर दे रहे हैं, इकबालियात पढ़ा रहे हैं, वो भी मलेशिया जैसे में। बहरहाल इस हवाले से अभी हम बात नहीं करते। इस वक्त हम बात करेंगे ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। तो कल का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। उसके बाद लाया अमल क्या होगा देखें। कल ये सोहेल अफरीदी ने तकरीर की थी जिसमें उसने कहा है कि रॉकेट चले, टैंक चले, मुझे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आई विल बी द लास्ट मैन स्टैंडिंग ओवर देयर। मैं आखिरी बंदा हूँगा जो वहाँ पर खड़ा रहेगा, बाकी टैंक चले इस बात से मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ता। हालांकि इस बात पे मुझे कोई सदाकत नज़र नहीं आती, क्योंकि गंडापुर साहब भी इसी तरह के ड्रामे करते थे और मेरे हाल में इनको अगर सचमुच में ऐसा करना है, इनको लीड करना पड़ेगा। ये 4 करोड़ आवाम का नुमाइंदा है और इसे स्टैंड लेना भी चाहिए, क्योंकि अब बहुत हो गया और यही सही मौका है। एक तरफ कश्मीरी एहतजाज करें, दूसरी तरफ KPK वाले सारे एहतजाज करेंगे। मुझे लगता है अपार्ट फ्राम पंजाब सारे सूबे जो हैं वो एहतजाज करने के लिए तैयार हैं। पंजाब नहीं करेगा, इन्होंने बाहर नहीं निकलना। तो मेरी गुजारिश है पंजाबी भाइयों से भी कि आप भी इसमें शामिल हों, इसको ज्वाइन करें और अपने मुल्क की आज़ादी के लिए। हमारा मुल्क अभी भी आज़ाद नहीं हुआ है। ये जो चोर, लुटेरे, डाकू, जिनकी जायदादें जो हैं इस मुल्क से बाहर हैं, वो हमारे ऊपर मुसल्लत हैं। इन्हें जैसे ही मौका मिलना है, इन्हें लगेगा जब इनके ऊपर मुश्किलात आएंगी तो उसके बाद इन्होंने यहाँ से चले जाना है, आपको इसी हाल में छोड़ के।
تو آپ کو اپنی آزادی کے لیے، اپنے حقوق کے لیے نکلنے کی ضروری ہے۔ تو جلسہ کامیاب ہوگا یا نہیں، اس بات کا تو ہمیں پہلے سے ہی پتہ ہے، بہت ہی کامیاب جلسہ ہوگا، اور یہ ایک تاریخی جلسہ ہوگا۔ یہاں پر آلریڈی جو ہے تیاریاں شروع ہو گئی ہیں، پنجاب سے بھی قافلے جا رہے ہیں، ادھر پشاور میں بڑی تعداد میں لوگ جا رہے ہیں، جو تیاریاں ہیں وہ عروج پر ہیں۔ تو کل کا دن بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہونے والا ہے۔ اس کے بعد کوئی لاہ عمل بتانا بھی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کو، کیونکہ جو عمران خان کی بہنیں ہیں وہ عمران خان کی آزادی کے لیے، عمران خان کی ضمانت کے لیے باہر نکل رہی ہیں۔ ان کا سیاست سے کوئی لینا دینا بھی نہیں ہے، سیاست کے اندر ابھی انہوں نے انٹری نہیں ماری ہے، اور نہ ہی وہ سیاست کرنا چاہتی ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ کام آپ اس پی ٹی آئی کا یہ کام جو ہے پی ٹی آئی کا کام ہے سوچنا کہ ان کے پاس آگے کیا لایا عمل ہونا چاہیے۔ میرا کام ہے لوگوں کو باہر لے کر نکلنا، اسٹریٹ موومنٹ کرنا، اور وہ کام وہ کر بھی رہی ہیں اور بڑے اچھے انداز سے کر رہی ہیں۔ جس طریقے سے کے پی کے کی عوام نے انہیں سپورٹ دی ہے، جہاں پر خود کہا ہے علیمہ خانم صاحبہ نے کہ 4 جگہ رکنا تھا، وہاں پر ہمیں 16 جگہ رکنا پڑا۔ چھوٹے چھوٹے جو قصبے ہیں، آپ بٹگرام کی مثال لے لیں، آپ سوابی کی مثال لے لیں، آپ تخت بئی ایبٹ آباد کے اندر، ہمارے شہر کی میں بات کر رہا ہوں، یہاں پر عوام کا ایک جمع غفیر تھا۔ علیمہ خانم صاحبہ جیسے ہی یہاں ایبٹ آباد کے اندر انٹر ہوئیں، اور بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر موجود تھے، جتنے بھی رستے تھے سارے بند ہو گئے تھے، روڈ کلوز ہو گئے تھے، ہر طرف عوام ہی عوام تھی۔ اس طرح کی سپورٹ دکھائی ہے کے پی کے کی عوام نے عمران خان کے لیے۔ تو کے پی کے کی عوام تو ہر وقت ریڈی ہے عمران خان صاحب کے لیے، ان کی آزادی کے لیے، اپنے حقوق کے لیے بھی، کیونکہ اس وقت سب سے جو بڑا مسئلہ ہے، اور میرے خیال میں جتنے بھی پاکستانی ہیں اس میں صرف کے پی کے لوگ انکلوڈڈ نہیں ہیں، اس میں پنجاب بھی ہے، اس میں کشمیر بھی ہے، گلگت بلتستان بھی ہے، بلوچستان بھی ہے، سندھ بھی ہے، پورا کا پورا پاکستان اس وقت انہیں باہر نکلنا چاہیے مہنگائی کے خلاف۔ آپ کی جو ٹرانسپورٹ کا سسٹم ہے اس کو کتنا زیادہ نقصان ہو رہا ہے، جو پیٹرول پمپس ہے ان کے جو مالکان ہیں ان کو کتنا نقصان ہو رہا ہے، اور ایبٹ آباد شہر جو کہ ایک چھوٹا سا شہر ہے، پچھلے یہ ہفتے سے یہاں پر بھی گیس کی بندش ہے، نہ گاڑیوں کی گیس ہے، نہ گھر کے اندر گیس ہے، پیٹرول کی قیمتیں اس وقت آسمان کو چھو رہی ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر ان کا تعین کیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے میرے خیال میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے، جو آپ کا موٹیو ہونا چاہیے پورے پاکستان کا، کہ وہ مہنگائی کے خلاف ہمیں احتجاج کرنا ہے، مہنگائی کے خلاف باہر نکلنا ہے۔ بے شک آپ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہوں یا نہ کرتے ہوں، اس سے فرق نہیں پڑتا، آپ کو پاکستان کے لیے باہر نکلنا ہے، پاکستان کی آزادی کے لیے باہر نکلنا ہے۔ آپ اپنی جو فیوچر جو جنریشن ہے اس کے لیے آپ ایٹ لیسٹ باہر نکلیں، اور آپ اس طرح یہ کب تک برداشت کرتے رہیں گے کہ روزانہ کی بنیاد پر آپ کو جو ہے آپ کا خون چوسا جاتا ہے، پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی جاتی ہیں، ٹماٹر کے ریٹس اس وقت آپ کے سامنے 400 روپے کلو، اس کو بھی کراس کر گیا ہے، اور روزمرہ کی جو چیزیں ہیں، جو بالکل بیسک چیزیں ہیں، وہ اس قدر مہنگی ہیں کہ غریب آدمی آپ سوچنے پہ مجبور ہو گیا کہ میں نے اپنے بچوں کو ایجوکیشن دینا تو دور کی بات ہے کہ ایک وقت کی روٹی میں اپنے بچوں کو کیسے کھلاؤں گا۔ تو اس کے لیے پاکستان کی مڈل کلاس جتنے بھی لوگ ہیں، آپ سب کو باہر نکلنے کی ضرورت ہے، آپ سب کو غیرت کھانے کی ضرورت ہے۔ اگر انڈیا میں لوگ نکل سکتے ہیں، وہ مسلمان بھی نہیں ہیں، اگر نیپال کے اندر لوگ نکل سکتے ہیں، سری لنکا کے اندر لوگ نکل سکتے ہیں، آپ کے سامنے بہت ساری مثالیں ہیں، اگر یہ نکل سکتے ہیں تو پاکستان کے یہ جو نوجوان ہیں، پاکستان کے جو لوگ ہیں، یہ اپنے حقوق کے لیے، اپنی آزادی کے لیے یہ باہر کیوں نہیں نکل سکتے؟ یہ ابھی آزاد نہیں ہیں، ہم آزاد نہیں ہیں۔ کشمیر کے سر عام اندر دھند ان پر فائرنگ ہوئی ہے، بلوچستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں، پورے پاکستان کے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ تو اپنے اوپر بھی رحم کھائیں، اور میرے خیال میں آپ سب کو اس مہنگائی کے خلاف احتجاج کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو موجودہ نظام ہم پر مسلط ہے، ان کے خلاف آپ باہر نکلیں، اپنی آواز اٹھائیں، اپنے حق کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنی آزادی کے لیے، اپنے حقوق کے لیے۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔